अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। वफाकी हुकूमत को 1 साल मुकम्मल हो गया और इसी असना में आज एक खुसूसी इजलास रखा गया, खुसूसी गैदरिंग रखी गई इस्लामाबाद में, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपनी हुकूमत और जितने भी काबीना मेंबरान हैं उनसे 1 साल कारकर्दगी की रिपोर्ट उन्होंने मांगी है और किसने क्या क्या किया सब कुछ सामने आएगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये भी बताया कि ये जो कारकर्दगी रिपोर्ट है ये पब्लिक की जाएगी और फिर इसका जायज़ा भी लिया जाएगा, मीडिया से भी उनका इनपुट मांगा जाएगा। तो आज ज़रा करते हैं हुकूमत के 1 साल का रिपोर्ट कार्ड। हुकूमत तो बड़ी मुतमईन है अपने 1 साल से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के बयानात लीजिए जो अपनी हुकूमत के 1 साल को बेमिसाल कह रहे हैं कि हमने ना सिर्फ मईशत को संभाला दिया, जहाँ से बिल्कुल डोलती हुई कश्ती थी उसको वापस ट्रैक के ऊपर लेके आए, बल्कि उन्होंने कहा अब तो तरक्की का सफ़र भी शुरू होगा। ना सिर्फ ये बल्कि जितने वज़रा हैं, वज़ीर इत्तलात ने उनकी तर्जुमानी करते हुए ये भी कहा कि हमने तो बड़ी अच्छी समत में कदम रख दिया है। क्या वाकई में ऐसा कुछ मामला है? अपने तज्ज़ियाकारों की निगाह से इसको देखते हैं। इसके लिए सवाल कुछ यूँ कि वफाकी हुकूमत की 1 साल में एक कामयाबी और एक नाकामी क्या है। हमें ज्वाइन कर इस डिस्कशन के लिए सलीम साफ़ी साहब, इरशाद भट्टी साहब, फ़खर दुरानी साहब और महमूद सरफराज साहिबा भी हमारे साथ हैं। महमूद, आपसे शुरू करते हैं। क्या समझती हैं, क्या बताना पहले चाहेंगी, एक कामयाबी या एक नाकामी, और क्या सबसे बड़ी आपके ख्याल में भारी एक वो एक्ट थी जो इस हुकूमत की आइदर डिफ़ाइन करती है 1 साल को? देखिए ना, पहली चीज़ तो जो हुकूमत की सबसे बड़ी कामयाबी है वो है मईशत के अंदर इस्तेहकाम। हमने देखा कि पिछले चंद सालों के अंदर एक्चुअली जो बहुत सारी बातें भी हो रही थी कि शायद हम डिफ़ॉल्ट कर जाएंगे और ये सब कुछ हो रहा था, लेकिन हम 1 साल के अंदर मुआशी इस्तेहकाम आया है। बल्कि आपने नंबर्स भी देखे होंगे कि फ़रवरी की जो इन्फ्लेशन के नंबर्स आए हैं वो नवंबर 2015 के बाद लोएस्ट है। तो एक तो ये जो चीज़ है ये हुकूमत की कामयाबी है। जहाँ तक नाकामी की बात है अलीना, सच्ची बात है, पूरा का पूरा जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल निज़ाम है, जो हमारा एक सेटअप है, उसका ब्रेक डाउन हो गया है, वो कॉम्प्रोमाइज़ हो गया है, वो इर्रेलेवेंट हो गया है। इससे बड़ी नाकामी किसी मुल्क के लिए जो अपने आप को एक जमहूरी मुल्क कहता है क्या होगी कि आपके कवानीन आप देख लें, आप बाकी सब कुछ देख लें, जिस तरीके से फंडामेंटल फ्रीडम्स की, जुडिशरी की, मीडिया की, बाकी सब चीज़ों की, ह्यूमन राइट्स की जिस तरीके से धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत बड़े नाकामी भी है और ये एक बहुत नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान है। और मुझे लगता नहीं अलीना कि शॉर्ट टर्म में इसका कोई हल भी है या ये रोल बैक भी हो सकेगा। तो आइंदा चंद साल जो हैं, और ये क्योंकि हाइब्रिड निज़ाम की वजह से और उसका तोहफ़ा है, और मज़ीद वो हाइब्रिड निज़ाम भी मज़ीद मुस्तहकम होता जा रहा है और सीमेंट होता जा रहा है जिस तरीके से, तो इसको रोल बैक करना बहुत मुश्किल होगा और मुझे लगता है हमें अपने राइट्स वापस लेने में बहुत वक्त लग जाएगा। बट क्या आप ये समझती हैं कि कहीं ना कहीं ये जो नाकामी है इसने ओवरशैडो कर दिया हुकूमत की बाकी कामयाबियों को, या फिर इस दलील में ज़्यादा वज़न है कि जो इस्तेहकाम या जो स्टेबिलिटी इस वक्त आई है उसके लिए कहीं ना कहीं ये लिबर्टीज़ लेने की ज़रूरत थी? नहीं अलीना, ये लिबर्टीज़ लेने की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी इस इस्तेहकाम के लिए। मतलब मुआशी इस्तेहकाम की तो ज़रूरत है, पॉलिसीज़, इकोनॉमिक पॉलिसीज़ एक फ़र्क चीज़ है, और ये जो सब कुछ किया गया ये एक कंट्रोल करने के लिए किया गया है। तो मेरे ख्याल में इसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं थी। लेकिन एक अनफॉर्चुनेट रियलिटी जो हमें नज़र आ रही है वो ये है कि जो हाइब्रिड रिजीम के अंदर ये न्यू नॉर्मल बन गया है कि आपसे यानी कि अगर एक्स बैन हो जाता है, साल से ऊपर हो गया है, और अब हमें आदत होगी कि हम वीपीएन के साथ खोल रहे हैं, हम पूछते हैं, बात करते हैं, लेकिन इसके ऊपर कोई इतना वो नहीं होता। फायरवॉल इंस्टॉल कर दी जाती है, हम उसके भी कोई ना कोई, चलो जी अच्छा जी इस तरीके से कर लेंगे या वो कर लेंगे। इंटरनेट की स्पीड खराब हो जाती है, हम उस पर भी कुछ नहीं। पीका कवानीन के अंदर इस तरह अमेंडमेंट्स आ जाती हैं, उसके ऊपर हम बोलते हैं, लेकिन हमें नजर आ रहा है कि हुकूमत उसके ऊपर कुछ नहीं करेगी। 26वीं तरमीम आ जाती है, उसके अंदर जुडिशरी के साथ अब देखें क्या सब कुछ हो रहा है, वो भी एक न्यू नॉर्मल बन गया। ओवरऑल मुझे लगता है ये सब कुछ एक अनफॉर्चुनेटली हाइब्रिड का न्यू नॉर्मल बन गया है, जो कि एक अच्छी ट्रेंड नहीं है। इरशाद भट्टी साहब, एक कामयाबी एक नाकामी। मैडम शेख, चूँकि मौजू बड़ा पुराना है और बहुत ही घिसा पिटा है, तो लिहाजा शेर भी बहुत पुराना और बहुत ही घिसा पिटा। अच्छा। मीर क्या सादा हैं बीमार हुए जिसके सबब,
میر کیا سادہ ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لڑکے سے دوا لیتے ہیں. یعنی جن کے نتیجے میں آج ہم ایک دھوتی اور ایک بنیان میں کھڑے ہیں، ان کی خوبیوں اور خامیوں پر ایک مرتبہ پھر مجھے بولنے کا موقع مل رہا ہے. میں نے کہا شاید آپ حکومت کو مشورہ دے رہے ہیں. یہ جی میرے کیا جرأت. تو ایک میر کیا سادہ ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لڑکے سے دوا لیتے ہیں. یعنی میں حکومت کی بات کر رہا ہوں میڈم شیخ، مجھے سارے روزے رکھنے ہیں میڈم شیخ. اچھا میڈم شیخ، جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کی حکومت ہے، دو خاندانوں کی دو پارٹیاں اور دونوں مل کر 5ویں مرتبہ اقتدار میں ہیں. اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو ہم نے بھگتا، بے نظیر بھٹو صاحبہ کو ہم نے بھگتا، آصف علی زرداری صاحب کو ہم نے بھگتا، بلاول بھٹو اور آصفہ بھٹو کو ہم بھگت رہے ہیں. نواز شریف صاحب کو ہم نے بھگتا، حمزہ شہباز کو ہم نے بھگتا، شہباز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کو ہم بھگت رہے ہیں. 1971 پاکستان توڑنے کا ایک اہم کردار تھا ذوالفقار علی بھٹو، باقی کرداروں میں ایک کردار. اور جو بچا کھچا پاکستان ہمارے ہتھے ملا، ہمارے ہتھے ہاتھ آیا، 1988 میں وہ ہتھے چڑھ گیا ان دو پارٹیوں کے. اور ان دو پارٹیوں نے پاکستان کو کشکولستان بنا دیا، تضادستان بنا دیا. اور ان دو پارٹیوں نے جمہوریت، سویلین بالادستی، ووٹ کی عزت، آئین، پارلیمنٹ، عدلیہ، صحافت، معاشرت، جتنا نقصان ان دو پارٹیوں نے ان چیزوں کو پہنچایا، اتنا نقصان کوئی فوجی آمر بھی نہیں پہنچا سکا. بلکہ ان دو پارٹیوں کی کارروائیوں کے سامنے فوجی آمر معصوم لگتے ہیں میڈم شیخ، کیونکہ ان کا تو سب کچھ اوپن ہوتا ہے. یہ تو جمہوری چوگے پہن کے اندر سے باہر کرتے ہیں. اب آ جائیے میڈم شیخ، ابھی آپ نے کہا تھا میں روزے میں ہوں، ابھی چلیں کریں کنٹینیو بھٹی صاحب کنٹینیو. ابھی اب آ جائیے میڈم شیخ. آپ نے کہا ایک کامیابی اور ایک ناکامی. نہ کامیابیاں بھی بہت ہیں، ناکامیاں بھی بہت ہیں. ایک پہ کریں گی تو مجھ جیسا جو آدمی ہے وہ ایسے کنفیوز ہو جائے گا جیسے 25 کروڑ ہیں. جلدی سے لسٹ بتا دیں. بھٹو اور ضیاء کا ملاپ اور ایک سال پھر اکٹھا، نہ کوئی نظریہ مشترک، نہ کوئی قدر مشترک، نہ کوئی اصول مشترک، نہ کوئی چیز مشترک نہیں، یعنی آگ اور پانی. تو یہ بڑی کامیابی ہے اقتدار کی خاطر، مفادات کی خاطر، مشترکہ مفادات کونسل حکومت بنانا. ناکامی میڈم، ریکارڈ اشتہارات اور ریکارڈ دوروں والے شہباز شریف کا ایک سال آئین پر بھاری گزرا، صحافت پر بھاری گزرا، پارلیمنٹ پر بھاری گزرا، الیکشن پر بھاری گزرا، جمہوریت پر بھاری گزرا، ووٹ کی عزت پر بھاری گزرا. اور یہ قدم جو بھاری مبارک ہے، انہوں نے ریڈ مار دی ہے اس ملک کی اور ملک کے اداروں کی. اور الحمدللہ اب باقی بچا کھچا جو پاکستان ہے اس کی کوئی آج سمت نہیں، کوئی ڈائریکشن نہیں. یہ آج آخری بات میڈم شیخ کر کے مائک آپ کے حوالے کر رہا ہوں. بے نظیر بھٹو کے شروع کے بیانات دیکھ لیں، پہلی مرتبہ وزیر اعظم بننے کے اور دوسری مرتبہ. نواز شریف کے پہلی، دوسری، تیسری مرتبہ وزیر اعظم بننے کے بیانات شروع کے دیکھ لیں. شہباز شریف کے PDM 1 کے پہلے دیکھ لیں. آصف علی زرداری کے دیکھ. خدا کی قسم، میں نے آپ کے سامنے کسی دن آپ کو سامنے میں لا کے رکھوں گا. 19-20 معیشت درست سمت میں چل رہی ہے، پاکستان اوپر کی طرف جا رہا ہے، اشاریے بہتر ہو رہے ہیں، قوم تیاری کر لے دودھ اور شہد کی نہروں کی. سیم ٹو سیم. ایسا ہے کہ لفظ بھی نہیں بدلتے یہ لوگ. ہم وہی رستہ، اسی رستے سے ہم لٹے جا رہے ہیں اور انہی رستوں پہ ہم چلے جا رہے ہیں. پاکستان زندہ باد میڈم شیخ. اللہ آپ کے تدبر و تفکر کو اور بلند کرے. آپ جو سمجھ گئی ہیں وہ کوئی نہیں سمجھ سکا. نہیں سر، میں چاہتی ہوں ذرا ہمارے باقی اینالسٹ بھی اپنا انپٹ دیں، پھر میں نے آپ سے سوال بھی کرنا ہے. میں ذرا سمجھ نہیں پائی ہوں، آپ سے بہتر سمجھنا چاہتی ہوں. فخر صاحب، بھٹی صاحب نے جو بات کہی، آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ اتنی لمبی لسٹ کامیابیوں کی، اتنی لمبی لسٹ ناکامیوں کی. ناکامی ویسے بھٹی صاحب کے نظر میں کمی ہے. آپ کو کیا متاثر کیا یا کیا نہیں کر پایا؟
شکریہ علینا. بھٹی صاحب کی آخری بات سے شروع کرتے ہیں. بھٹی صاحب نے کہا کہ ایک ہی تقریر ہے بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جو انہوں نے پہلے اور دوسرے دور میں کیا, ایک ہی تقریر ہے جو نواز شریف نے اپنے 3 دور میں جو ہے وہ کرتے رہے, ایک لفظ کی بھی وہ نہیں ہے. دیکھیں ان سے زیادہ جو مماثلت ہے تقاریر کے حوالے سے ہو, وہ ہمیشہ اگر وہ ہائی لائٹ بھی ہوتا رہا, وہ ہے عمران خان نے کبھی اپنی تقریر تک نہیں بدلی. اور یہ تو چلیں اپنے دور حکومت میں عمران خان نے جب سیاست شروع کی اس ٹائم سے لے کے آخری دن تک, آج کے دن تک بھی ان کی تقریر کا متن ایک ہی ہوتا ہے, ایک ہی اس کا لب لباب ہوتا ہے. خیر یہ تو ایک لائٹر نوٹ کے اوپر ہے, لیکن اب بات کرتے ہیں کہ اس حکومت کی جو اوورال کارکردگی کے حوالے سے ایک بڑی جو کامیابی ہے, ایک بڑی ناکامی. دیکھیں کامیابیوں کے حوالے سے بیفور وی پروسیڈ آپ نے یہ نہیں پوچھا بھٹی صاحب سے کہ ساری ہسٹری انہوں نے بتائی تو 2018 سے لے کے 2022 بھول کے درمیان میں نہیں, وہ تو بھٹی صاحب کی ویسے ہی یادداشت اس حوالے سے بڑی کمزور ہے. وہ میری یادداشت بڑی مضبوط ہے, اس کسی دن فخر کے ساتھ, معذرت کے ساتھ, کیونکہ پھر وہ بات پروگرام ایسا ہوتا ہے. چونکہ اس وقت آپ نے 1 سال کی کارکردگی کی تھی اور 1 سال کی حکومت, یہ دونوں تھے. اگر آپ مجھے کہتے نا کہ شروع کیا تھا سارا کا سارا, مجھے لگا شاید 75 سال میں کہیں یہ دونوں تھے نا, 3-4 سال نہیں دونوں تھے. کوئی میڈم شیخ یہ دونوں کی بات کی ہے, میں معذرت چاہتا ہوں. آپ غالباً آپ آج 5 کو ذرا پروگرام تھوڑا سا روک کے فکس کر لیں, بتا لیں. میں 2 حکومتیں ہیں, پیپلز پارٹی اور نون, دونوں اس وقت اقتدار میں. اگر ابھی آپ پروگرام شروع کر دیں عمران خان پر تو میں اس کے سارے تضادات آپ کے سامنے رکھ دوں گا. آپ تو ہسٹری کر رہے تھے نا, تو میں نے کہا شاید ہسٹری میں آپ اس طرح بھی کہیں گے. تو ہسٹری میں یہ دونوں کی بات کر رہی ہے نا, میں نے بھٹو صاحب کی بات کی اور اس کے بعد 1988 سے شروع کیا. مطلب 18 سے 22 تک میں کوئی مسئلہ نہیں تھا. وہ پاکستان کی میڈم ہسٹری میں شیخ شامل آپ نے اگر 18 سے 22 تک رکھنا ہے تو اس پہ رکھ لیں, میں اس پہ کر لیتا ہوں. کیوں آپ کو اتنا برا لگ گیا ہے؟ نہیں مجھے برا نہیں لگا بھٹی صاحب, میں تو آپ سے پوچھ رہی تھی. دل پہ لے لی ہے, میں تو پوچھ رہی تھی. کیوں آپ کو مائنڈ کر گئی ہیں, کیوں فخر کو بار بار یاد کروا رہی ہیں؟ نہیں میں نے تو فخر صاحب کو بالکل یاد ہی نہیں کرایا, میں تو پوچھ رہی تھی کہ بھائی کیا فخر صاحب کو کہ عمران خان آتے تھے, تبدیلی سرکار آتی تھی. بھائی فخر تم عمران پہ بات کرو. میڈم شیخ کو بڑی بات عجیب سی لگی ہے. ویسے یہ حکومت پیپلز پارٹی اور نون کی تھی, 88 سے دونوں کی باریاں لگیں. بھٹو ان کے فاؤنڈر تھے, میں نے یہی بات کی, اس کے علاوہ کہاں میں نے تاریخ کے علاوہ لیاقت علی خان کی بات کی ہو, سہروردی کی بات کی ہو, میں نے سکندر مرزا کی بات صاحب کو 4 منٹ اور دے دیے ہیں بھٹی صاحب. یہ بھی کنٹینیویشن اسی کی تھی. بھٹی صاحب نے پھر بھی بھٹی صاحب نے بڑے آرام سے, بھٹی صاحب نے اتنے پیار سے ڈائیورٹ کیا نا چیز. چلے کوئی بات نہیں بھٹی صاحب, روزے ہیں, معاف ہے آپ, کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں بھٹی صاحب, معاف ہے آپ کو. آج علینا بات کر رہے تھے جو اس حکومت کی ایک کامیابی اور ایک ناکامی کے حوالے سے. دیکھیں کامیابیوں کا تو معیشت کے حوالے سے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان جب یہ حکومت سنبھالنے سے پہلے یہ دیوالیہ ہونے کے بالکل قریب تھا. IMF کے ساتھ معاہدہ, یہ کسی کو نہیں یہ یقین تھا کہ IMF یہ پاکستان کے ساتھ معاہدہ کرے گی بھی یا نہیں کرے گی. بہرحال یہ معاشی طور کے اوپر تو یہ عمران خان تک جو ہے وہ اس نے بھی مانا ہے کہ اس حکومت نے پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا ہے, اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. لیکن جو میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کے حوالے سے, دیکھیں جو محمل ہیں انہوں نے بات کی ہے یہ آئینی جو اس کے حوالے سے, میں اس کو سمجھتا ہوں کہ یہ ایک کامیابی ہے. وہ کامیابی کس لیے ہے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے؟ دیکھیں ماضی قریب اٹھا لیں یا اس سے ماضی بعید اٹھا لیں, یہ پاکستان میں جتنی بھی خرابیاں ہیں اس کی ایک جڑ اور بنیادی جڑ اسٹیبلشمنٹ ہوگی. لیکن اس سے بھی بڑی میں سمجھتا ہوں کہ یہ عدلیہ ہے جس نے ہمیشہ سے پاکستان کے منتخب جو وزرائے اعظم ہوں یا جو حکومتیں ہوں ان کو گھر بھیجنے کا ہمیشہ سے ہی بندوبست کیا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے بی ٹیم کا کردار ادا کیا ہے. اب جو اگر آپ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد دیکھیں یہ عدلیہ نے ہمیشہ سے انجوائے کیا ہے جو پاور ہے کہ یہ ہم کس طرح وزرائے اعظم کو گھر بھیجتے ہیں. اب جب یہ عدلیہ کے حوالے سے ایک سٹریم لائن کیا گیا ہے, باقاعدہ جو آئینی معاملات کے حوالے سے وہ کیا گیا ہے, تو اس کے بعد آپ دیکھیں کہ یہ ان جو ججز کے حوالے سے تو وہ ہو سکتا ہے کہ جو کہ ہمیشہ ریمارکس اور اس کے اوپر بلیو کرتے تھے, لیکن جو باقی جو ہمیشہ دیکھ لیں جو کانسٹیٹیوشنل بینچ کے حوالے سے بھی کہ کس طرح سے جو پینڈنسی ہے کیسز کی وہ کم ہو رہی ہے, سیاست کے اندر جو مداخلت ہے وہ کم ہو رہی ہے. جہاں تک بات ہے کہ یہ ججز کی اپوائنٹمنٹ میں ایگزیکٹو کا جو وہ ہاتھ ہے وہ زیادہ بڑھ گیا ہے, تو اس سے پہلے بھی تو آپ دیکھیں کہ ایک فرد واحد چیف جسٹس جو ہے وہ بیٹھ کے
तमाम जजेस के हवाले से नॉमिनेट कर देता था, और इस हवाले से तनाज़ात माजी करीब में हमने देखे हैं, जो जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के दौर में भी वो किया गया था। तो मैं नहीं समझता कि ये जो अदलिया का ऊपर ये कोई बहुत बड़ा हमला किया गया है। हाँ, इसमें जो माजी में अदलिया करती रही है वो भी उसको भी फिर आप जस्टिफाई किसी तौर के ऊपर नहीं कर सकते। जो पीटीआई है उसने वोट नहीं दिया, लेकिन बकौल मौलाना फजलुर रहमान वो हर एक जो नुक्ता है उसके ऊपर अग्रीड थी। तो तमाम जो सियासी जमातें हैं ये मिलकर मुत्तफ़िक़ा तौर के ऊपर 26वीं आईनी तरमीम जो है, मैं समझता हूँ कि ये इसको मंजूर किया गया है, तो ये इसकी एक बड़ी कामयाबी है। नाकामी के हवाले से अगर देखा जाए तो उसमें जो ख़ास तौर के ऊपर जो पॉलिटिकल कंसेंसस है, जो ख़ास तौर के ऊपर ये सियासी जमातों के हवाले से ये इसको हुकूमत कोई बेहतर तौर के ऊपर वो कर सकती थी, और पॉलिटिकल स्पेस जो अपने सियासी मुखालफीन है उसके लिए वो किया जा सकता था। अदरवाइज़ मैं नहीं समझता कि ये कोई बड़ी नाकामी है जो 26वीं आईनी तरमीम है या आईनी ब्रेक डाउन के हवाले से। ये आपकी इंटरेस्टिंग एक दलील है, मैं इसको आगे लेके जाना चाहूँगी, लेकिन पहले सलीम साफ़ी साहब का तज्ज़िया शामिल करते हैं। साफ़ी साहब, आप क्या समझते हैं, कामयाबी, नाकामी, और अगर आप जो फ़खर ने कहा उसके ऊपर भी मज़ीद बिल्ड ऑन करना चाहें तो? देखिए, जहाँ तक कामयाबियों का ताल्लुक़ है तो उसमें तो सरफ़हरिस्त माशी इस्तेहकाम है, और इस पे जो माशी माहिरीन हैं वो ये बता रहे हैं कि बहुत सारे इंडिकेटर मईशत के जो है, इन्फ्लेशन वो उसमें कमी आई है, और हमारे जो रिज़र्व है उसमें इजाफ़ा हुआ है। सबसे बड़ी बात ये हुई है कि दुनिया के साथ एक इंटरेक्शन हमारा बढ़ गया है, और दोस्त ममालिक के साथ ताल्लुक़ात को रीसेट कर दिया गया है। तो ये एक कामयाबी है इस हुकूमत की सबसे बड़ी। जो नाकामी है, नाकामियों में सरफ़हरिस्त ये है कि अमन व अमान के लिहाज से, और जगह जगह जो बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है, जो खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है, जो बाकी जगहों पे हो रहा है, तो उसके लिए वफाकी हुकूमत कोई लाएअमल नहीं बना सकी। नेशनल एक्शन प्लान पे कोई अमल दरामद नहीं हुआ, और बाकी कोई उसके लिए कोई दूसरा रास्ता भी नहीं तलाश किया, क्योंकि सिर्फ ताकत से इन मसलों को हल नहीं किया जा सकता। लेकिन हम देख रहे हैं कि वफाकी हुकूमत ने उन मामलात से अपने आप को लाताल्लुक़ सा रखा हुआ है। ये मेरे ख़्याल में सबसे बड़ी नाकामी है। सर, आज वज़ीर आज़म साहब ने खिताब करते हुए कहा कि जो दहशत गर्दी है इसकी वजह कहीं पुरानी हुकूमत है। कौन, पीटीआई की तरफ उन्होंने नाम ना लेते हुए इशारा किया। उन्होंने कहा जी किस तरह से वापस लेके आया गया दहशत गर्दों को, उनको यहाँ पर रिहेबिलिटेट किया गया, उसकी वजह से दहशत गर्दी हो रही है आज। नहीं, सिर्फ ये वजह नहीं है, क्योंकि उनके पीटीआई की हुकूमत से पहले भी पाकिस्तान में यही कुछ हो रहा था, और इसकी ज़िम्मेदार एक हुकूमत नहीं बल्कि कई हुकूमतें हैं। ये जनरल ज़ियाउल हक से शुरू हुआ था, और सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन इसमें उनकी थी, फिर उसके बाद भी जारी रहा। फिर जनरल मुशर्रफ के दौर में हम वॉर ऑन टेरर में गए, और फिर जनरल मुशर्रफ ही के दौर में डबल गेम भी शुरू हो गया। तो इसलिए ज़्यादा कंट्रीब्यूशन अगर आप किसी का कहें तो वो जनरल ज़ियाउल हक और जनरल मुशर्रफ का इसमें रहा है। लेकिन पॉलिटिकल गवर्नमेंट में सवाल ये कि ये हुकूमत बता दे कि इस पूरे एक साल में उन्होंने इस मसले पर काबू पाने के लिए क्या किया। आज तक हमारे अगर पड़ोसी मुल्क में मसला है तो आज तक इसहाक डार साहब वो काबुल नहीं गए, और उनके साथ कोई इंगेजमेंट नहीं है। मेरा तो अपनी राय यही है कि इसका हल मुज़ाकरात और उनके साथ इंगेजमेंट है, लेकिन उसके लिए ये हुकूमत कोई हरकत करती हुई नज़र नहीं आ रही। बिल्कुल सही। एक छोटी सी ब्रेक के बाद मज़ीद बात करते हैं। वेलकम बैक। महमल, फ़खर ने आपके पॉइंट के ऊपर एतराज़ भी किया था और जवाब भी दिया, अगर आप कुछ कहना चाहें तो। जी अलीना, मैं सिर्फ उस पर ये कहना चाह रही हूँ कि पहली चीज़ तो ये है कि अगर तो इस हुकूमत के लिए देखा जाए, यानी कि एक हाइब्रिड हुकूमत को, वाकई 26वीं आईनी तरमीम इनके लिए बहुत बड़ी कामयाबी थी, और क्योंकि 2/3 से जिस तरीके से पास भी इन्होंने करा ली। लेकिन जो मैं उसको एक ओवरऑल देख रही हूँ कि हमारे मुल्क के लिए और हमारे निज़ाम के लिए उसका जो है क्या नुकसान होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि जुडिशरी जो है, अदलिया जो है, वो एक्चुअली इस्टेब्लिशमेंट की ना सिर्फ
बी टीम रही, बल्कि मोर लॉयल देन द किंग ओवर द ईयर्स हमने देखा है कि किस तरीके से उन्होंने सपोर्ट किया, किस तरीके से उन्होंने जमहूरी हुकूमतों को नुकसान पहुंचाया, किस तरीके से उन्होंने डिक्टेटरशिप्स को और एस्टैब्लिशमेंट को सपोर्ट किया है। लेकिन और मुझे इसमें भी कोई एतराज़ नहीं है कि पार्लियामेंट्री ओवरसाइट भी होनी चाहिए, जिस तरह 18वीं तरमीम में ओरिजिनली था, और फिर इफ्तिखार चौधरी ने जिस तरीके से धमकी देकर उस चीज़ को चेंज करवाया और उसको ख़त्म करवाया, तो वो वाली चीज़ भी बिल्कुल सामने है। लेकिन इस वक्त जो हो रहा है वो ओवरसाइट, पार्लियामेंट्री ओवरसाइट और चेक्स एंड बैलेंसेस से ज्यादा हो रहा है, और उसकी वजह से जो एक ओवरऑल जो है वो आप कह लें कि जो बैलेंस टिल्ट कर गया वो हाइब्रिड रिजीम के फेवर में कर गया। ये एक जमहूरी हुकूमत की बात नहीं मैं करी, मैं एक हाइब्रिड रिजीम की बात कर रही हूँ। जब ये हाइब्रिड के हक में ये चीज जाती है तो ओवरऑल हमारे जो राइट्स हैं एज सिटीजन, एज जर्नलिस्ट भी और पाकिस्तानी सिटीजन, तो वो हमारे जो है वो डिस्टर्ब होते हैं। वो हमारे, अब आप इस वक्त देख ले पीका के थ्रू बाकी जो जिस तरह की लेजिस्लेशन आ रही है, फंडामेंटल फ्रीडम्स और ये सब कुछ जो है ना, इसको जिस तरीके से नुकसान पहुंचेगा और ग्रेजुअली ये सब कुछ हमारे हाथ से छोटा करेंगे अपना आर्गुमेंट। फखर, बिल्कुल मुख्तसर। भट्टी साहब, ICU, एक सेकंड प्लीज। फखर, ये जो मैमल बात कर रही है बिल्कुल दुरुस्त बात है। इसमें जो पार्लियामानी जो ओवरसाइट के हवाले से वो भी बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन मैं नहीं समझता कि इससे ये जो खासतौर के ऊपर जो 26वीं आईनी तरमीम है ये कोई अदलिया के ऊपर हमला है, नहीं, बल्कि ये जो हमेशा से मैं समझता हूँ कि ये ज़रूरत थी, खासतौर के ऊपर जो जजेस की अपॉइंटमेंट के हवाले से भी हो। माजी में जिस तरह हमने देखा है कि सेम चैम्बर से जो है वो मुख्तलिफ पहले से ही प्लानिंग करके वो किया जाता था, तो ये एक ज़रूरत थी पहले से ही। और दूसरा जो पेंडेंसी के हवाले से भी ये खासतौर के ऊपर अब देखें आप कि किस तरह से जो पेंडेंसी है उसका वो ख़त्म हो रहा है, तो ये मैं इसको किसी सूरत भी नहीं समझता कि ये जो हाइब्रिड रिजीम की तरफ से एक कोई अदलिया के ऊपर जो हमला इसको जिस तरह से वो किया जा रहा है। ये आर्गुमेंट दिया जाता है ना, एट व्हाट कॉस्ट, हर चीज़ में उसकी कॉस्ट बेनिफिट देखनी चाहिए। तो इस वक्त जिस तरह के फैसले आ रहे हैं, जिस तरह की जूरिस्प्रूडेंस आ रही है, जो मयार आ रहा है जुडिशरी में, इफ़ आई मे से सो, जजेस का भी, उसके ऊपर भी बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात सवालिया निशान हैं। अलीना देखें, एक ही कानून होता है, एक ही शिक होती है, उसके ऊपर दो मुख्तलिफ वकला मुख्तलिफ आरा अपनी जो है वो अपनाते हैं। तो ये तो हमेशा से होता है, कोई कानून साजी हो, कोई आइन साजी हो या कोई फ़ैसला हो, उसके ऊपर हमेशा से मुतज़ाद आरा होती है। देखना यह है कि क्या दोनों आराएँ जो है वो खिलाफ आइन या खिलाफ कानून है। अदलिया का काम ये होता है, तो मैं नहीं समझता कि इसमें कोई ऐसी चीज़ है जिससे कोई खिलाफ आइन कोई ऐसी बात हो गई हो। अगर कोई ऐसी चीज़ हुई होती तो अब तक ये अदालत उसको उड़ा चुकी होती। आप कुछ कहना चाह रहे थे, प्लीज मुख्तसर। मैडम शेख, अभी मेरे भाई ने 26वीं आईनी तरमीम के फयाज़ व बरक़ात पेश की हैं और कहते हैं अदालत उड़ा चुकी होती। भाई अदालत, किस अदालत ने उसे उड़ाना है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि आज एक कारकर्दगी पर रिपोर्ट, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने एक रिपोर्ट कार्ड इसका हुकूमत का बयान किया है, और इकोनॉमिस्ट जो यूनिट है, इंटेलिजेंस यूनिट, उसने जमहूरियत का किया है, फ्रीडम हाउस ने इन शहरी आज़ादियों का किया है, तो वो भी हमारे सामने रखिएगा। बात मैडम शेख मैं करना चाह रहा था, एक बहुत बड़ा झूठ बोला जा रहा है क्या? और मुसलसल झूठ बोला जा रहा है, और मैं भी उस झूठ की जद में आ गया था। वो झूठ ये है कि इन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने उधर से ला के अफगानियों को इधर बसाया। हाँ। हुआ ये मैडम शेख के काबीना में मामला गया, पार्लियामेंट में मामला गया, सिक्योरिटी कमेटी में मामला गया। 80 लोग थे सिक्योरिटी कमेटी में, सिक्योरिटी उस कमेटी में जिसमें यह मामला डिस्कस हुआ। बिलावल भुट्टो ने वहाँ, आज भी उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट कहती है कि बड़ी खूबसूरत तरीक की। एक मोहसिन दावड़ साहब ने इसके अगेंस्ट बोले, बाकी सारे इसके हक में बोले, और अभी इम्प्लीमेंट करने का वक्त नहीं आया था। दोबारा काबीना में चला गया था तो उस वक्त इमरान खान की हुकूमत चली गई। मुझे ये हुकूमत मेहरबानी करके उन अफराद की लिस्ट दे दे तो मैं अपने इस कहे से माफ़ी मांग लूँगा कि जो ला के बसाए गए। ये साफ़ी साहब हमारे सामने बैठे, इनसे पूछ लें कि कितने बसाए गए। ये झूठ और झूठा प्रोपेगेंडा है। ये एक इस तरफ एफर्ट हुई थी, सारा कुछ हुआ था, और वो सारा हुआ था, वो एक पूरी कोशिश हुई थी। इमरान खान साहब की हम उस पर बड़ी तनकीद कर चुके हैं कि वो क्या कर रहे थे या उनकी क्या पॉलिसी थी, लेकिन ये मुझे बसाए हुओं की फहरिस्त दे दी जाए। वो झूठ जो है वो इमरान खान खुद उसका दिफा करते थे मुख्तलिफ इंटरव्यूज की। इमरान खान को भट्टी साहब नहीं, आप फिर बात दूसरे की सुन लेना, मेरी बात उस तरफ गई है तो चले वो लेके आ ना, अब जवाब ले ले। आ चुका हूं मैडम शेख के उस
معاہدہ ہوا تھا, عمران خان حکومت ہی کر رہی تھی, وہی ڈیفینڈ کر رہی تھی, پھر اس میں لیکن جھوٹ وہ کیا ہے؟ بسائے ہوئے لا دے نا مجھے یہ حکومت, سال پہلے گزار گئے, سال اب گزار گئے, اس میں جھوٹ پھر کیا ہے؟ صافی صاحب آپ یہ بیٹھے بات ہیں, کر ذرا رہے یہ ہیں, مجھے بتائیں کہ کتنے لوگوں کو وہ بسایا. سر وہ ایک کام سیکنڈ, جس وہ کا کہہ رہے عمران ہیں کہ خان- اگر آئے صافی نہیں, صاحب سے پوچھ لیں بھائی, پوچھ لیں کام جس کا عمران خان پورا دفاع کرتا رہا اور اس کا کریڈٹ لیتا رہا, جب وہ پہنچ گئے ہو یار بھائی, میں کہہ رہا ہوں سر بات سنیں بھٹی صاحب ایک سیکنڈ نا, رک جائیں. بھٹی صاحب ایک سیکنڈ, سوال ویلڈ ہے کہ اگر ایک کام کو پہیے لگ گئے, ایک کام ہونے والا تھا لیکن کسی اور وجہ سے رک گیا کیونکہ رکاوٹ آ گئی, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ وہ ہونے نہیں دیا گیا یا جھوٹ تھا, آ کر بسے نہیں, وہ ایک الگ چیز ہے. صافی صاحب اگر ہماری اس کے اوپر رہنمائی کر دیں تو. بسائے گئے یہ ہاں جی, صافی صاحب سے پوچھ لیں. صافی صاحب آنا جانا ضرور ہوا تھا, جی اور مذاکرات اس وقت غلط ٹائم پہ غلط طریقے سے کیے گئے. اس کو بیسیکلی وہ انیشیٹو تھا جنرل فیض حمید صاحب کا, اور پہلے وہ خود گئے تھے, اس کے بعد انہوں نے خیبر پختونخوا حکومت کے لوگوں کی ایک ٹیم بھیجی وہاں پہ بیرسٹر صاحب کی قیادت میں. اب پہلی غلطی تو یہ تھی کہ یہ صوبائی مسئلہ نہیں تھا, یہ وفاقی مسئلہ تھا, یہ کام وفاقی حکومت کو کرنا چاہیے تھا. دوسری بات یہ تھی کہ مذاکرات اگر کرنے تھے تو مذاکرات کے لیے ریلیونٹ لوگ چاہیے تھے جو صرف تصویریں نہ بنا رہے ہوں. لیکن جو چیزیں پھر ان کے ساتھ جو ایک مہینے کی جنگ بندی کے لیے جو وعدہ کیا گیا کہ اس میں اتنے لوگ ان کے چھوڑے جائیں گے, تو وہ لوگ ان کے نہیں چھوڑے گئے, اور اس لیے انہوں نے جنگ بندی ختم کرا دی ایک مہینے کے بعد. ٹھیک ہے جی, صافی صاحب بہت شکریہ کانٹیکس میں ڈالنے کے لیے ساری کی ساری بات کو. ہمارا پینل اس کے اوپر ڈیوائیڈڈ ہے. یہ خاص طور پر جو ایک 26ویں آئینی ترمیم کا سٹیپ لیا گیا اس کے اوپر اختلاف پایا جاتا ہے. فخر کی اپنی رائے, باقی تینوں تجزیہ کار اپنی طرح سے سوچتے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, پھر آپ کے سوال. ویلکم بیک. آپ کے سوالات. سلیم صافی صاحب, محمد علی صاحب نے آپ سے سوال کیا ہے, پوچھ رہے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں کہ جب عدالت انٹرا پارٹی الیکشن کو تسلیم کرے گی تبھی پارٹی کے اندرونی معاملات حل ہوں گے, کیا واقعی ایسا ہے؟ نہیں, ایک تو یہ کہ انٹرا پارٹی الیکشن کو تسلیم اگر عدالت کرے گی, ظاہری بات ہے وہ الیکشن کس طرح ہوا تھا ہم سب کو علم ہے کہ وہ پشاور کے مضافات میں ایک جگہ پہ کیا گیا تھا, اور اس میں جو پرانی اور اصلی پی ٹی آئی تھی وہ تو اس وقت روپوش تھی یا غائب تھی. وہ زیادہ تر جو یہ نیو کمرز تھے وہ کلاک کی شکل میں اس میں انہوں نے حصہ لیا ہے, اور عہدے بھی ان لوگوں کو سلمان اکرم راجہ اور اس طرح کے لوگوں کو ملے ہوئے ہیں. تو وہاں پہ دوسری جگہوں پہ تو ان کے مشکلات آسان ہو سکتے ہیں اور ان کو سیٹیں مل سکتی ہیں, ان کو باقی چیزیں ہو سکتی ہے, لیکن انٹرا پارٹی اختلافات جو ہے اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ اس سے انٹرا پارٹی اختلافات ختم ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سلیم صافی صاحب. اگلا سوال ہے جی ارشاد بھٹی صاحب آپ کے لیے. آپ سے پوچھ رہی ہیں عالیہ عامر کہ حکومت کا کہنا ہے کہ مہنگائی کم ہو گئی ہے, رمضان میں پھل خریدنا مشکل ہے, آخر یہ کون سے ملک کی بات ہو رہی ہے جہاں مہنگائی کم ہو گئی ہے؟ عالیہ صاحبہ, یہ ہماری دنیا کی مہنگائی کی بات نہیں کر رہے, یہ اپنی دنیا کی مہنگائی کی بات کر رہے ہیں. ان کے معاملات سیٹ ہو گئے ہیں, مہنگائی ان کی ختم ہو گئی ہے. شریفستان میں بہت چیزیں سستی ہیں, بھوٹستان میں بہت چیزیں سستی ہیں, اور پاکستان میں البتہ نہیں سستی. تو آپ کن سے توقع لگا کے بیٹھی ہیں؟ جو بھکاری بنا کے بیٹھے ہیں کہ پچھلے سال 7 ارب دا دیتا سی, اس سال 20 ارب دا رمضان پیکج دیتا ہے, لینا ہی لگ جاؤ. نہیں, ان کے پاس ہمارے مسائل کا عالیہ صاحبہ کوئی حل نہیں. یہ سکی باتیں کریں گے, ان کی وجہ سے ہم یہاں پہنچے ہیں, اور ان سے ہی ہم توقع لگا کے بیٹھے ہیں. کوئی ایسی بات آپ ان سے توقع نہ لگائیں. یہ ایک ہوئے پشاور کی بس میں بیٹھ کر لاہور جانے والی بات ہے, اور ککر کے درخت کو کھاد اور پانی نہ دیں کہ اس پر انگور لگیں گے, نہیں لگیں گے. اچھا بھٹی صاحب, آپ بڑی کرپشن کے اوپر بات کرتے ہیں نا. آج شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ 1 سال میں اپوزیشن کوئی ایک سکینڈل نہیں سامنے لا سکی ہمارا. جی, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو بھی کوئی سمجھا لیں شہباز شریف صاحب
जो कहते हैं करप्शन 2 दर्जे बढ़ चुकी है। परसेप्शन है मैं लोगों क्या की, कहूँ? ट्रांसपेरेंसी जी, जी, इंटरनेशनल जी, तासुरात के ऊपर मबनी होता है सर, उसका फैक्ट से कोई लेना देना मैडम नहीं है शेख, उसका। खुदा की मैडम शेख, अल्लाह आपको वजीर आज़म पाकिस्तान बनाए, हम अगले 10 साल हमें पता ही नहीं होगा कि आप कर क्या रही हैं। सर जो फैक्ट है उसके ऊपर ही बात कर रही हूँ। हाँ नहीं, मैं कह रहा हूँ ठीक कह रही हैं। मुबारक हो शहबाज शरीफ साहब, 5 वजारतों की गुंजाइश थी, 55 वज़ीर बना के बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब और उन्होंने पता है अपनी तकरीर में कहा कि वज़ीरों में इजाफा भी रिलीफ देगा अवाम को। मैं कुर्बान जाऊँ। अच्छा चले ठीक है, थैंक यू भट्टी साहब। अगला सवाल भेजा गया है गौहर जमील साहब की तरफ से। फ़खर दुरानी साहब, आपके लिए, आपसे पूछा जा रहा है कि पाकिस्तान पहला मुल्क होगा जहां ख़राब कारकर्दगी पर टीम से बाहर होने वाले को कुछ महीने बाद कप्तान बनाकर टीम में ले आते हैं। इन लोगों का एहतसाब कौन करेगा? बिल्कुल मुत्तफ़िक अलीना, ये जो गौहर जमील साहब हैं उनसे, देखें यही पाकिस्तान का अलमिया है और यही मेरा ख्याल है कि बुनियादी वजह है जो कि पाकिस्तान क्रिकेट को कभी फ्लरिश नहीं होने दे पा रही। ये जो शादाब के हवाले से या जितने भी बाकी माजी में भी इस तरह का हुआ कि जिसको किसी कारकर्दगी की बुनियाद के ऊपर टीम से बाहर निकाला जाता है, फिर हम देखते हैं कि कुछ अरसे के बाद वो कप्तान बन के वो आ जाते हैं। तो ये अलमिया है जो पाकिस्तान में मेरा ख्याल है कि एक जो सिस्टमेटिक तरीके से क्रिकेट का कभी परवान चढ़ने ही नहीं दिया गया। आज ही अगर वो देखें जो इंडिया और उसका ऑस्ट्रेलिया का मैच हो रहा था, उसमें एक अगर उनका वो होता है तो सिस्टमेटिक तरीके से कैसे वो पूरी टीम को दूसरे जो है वो आके संभाला देते हैं। तो ये पाकिस्तान में जब तक ये ख़ास तौर के ऊपर मेरिट के हवाले से और फिर जो ग्रॉस रूट लेवल पे और फिर डिपार्टमेंटल जो क्रिकेट के हवाले से कोई बुनियादी तौर पे कोई ढांचा नहीं वो किया जाएगा, तब तक मैं नहीं समझता कि ये इस तरह पाकिस्तान हमेशा हम जो क्रिकेट टीम है वो हमारी कौम के जो दिल हैं वो तोड़ती ही रहेगी, जैसे हम देखते आ रहे हैं। बहुत शुक्रिया फ़खर दुरानी साहब। बैमल, आपसे सवाल किया है साहिर मलंग ने। आपसे पूछ रहे हैं कि वफाकी काबीना की तौसीम में सबसे ज़्यादा पंजाब की नुमाइंदगी है, 20 वज़रा का ताल्लुक पंजाब से है, क्या इसका असर हुकूमती फ़ैसलों पर होगा? पहले बात तो लीना, मुझे समझ नहीं आती कि इतनी बड़ी जो काबीना है उसकी ज़रूरत क्या है। ये अहमद बिलाल महबूब साहब जो पिलडेट वाले, उन्होंने ट्वीट किया था कि ये 8वीं बड़ी काबीना है पाकिस्तान की। सबसे बड़ी जो थी वो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की थी, 91 कैबिनेट मेंबर्स। फिर उसके बाद PDM 1 थी, 88 थे उसमें, और फिर इमरान खान साहब के 85 कैबिनेट मेंबर्स थे। तो खैर इनकी इतनी समझ नहीं आती। जहाँ तक ये बात है कि जी ये क्या इसका असर हुकूमती फैसलों पर होगा, क्योंकि ज़्यादातर लोगों का ताल्लुक पंजाब से, तो आप देखिए कि PMLN जो है वो पंजाब की ही पार्टी बन गई है। और अनफॉर्चुनेटली एक हम अगर ओवरऑल भी देखें कि जो गवर्नमेंट पंजाब में बनाता है वही विफाक में भी उनकी बन जाती है। मोस्ट लाइकली यही होता है आजकल, और खासतौर पे 3 पार्टी सिस्टम के अंदर तो हमने ये चीज़ देखी है। 2008 में ज़रा 2 पार्टी सिस्टम था तो ज़रा वक्त भी फ़र्क था कि ज़रूरी नहीं कि पंजाब में जिसकी हुकूमत हो उसी की विफाक में बने, लेकिन अब ऐसे नजर आ रहा है। तो PMLN का फोकस ही पंजाब है, तो ऑब्वियसली अगर उन्होंने 20 वज़रा को पंजाब से रखा है तो उसका असर भी होगा हुकूमती फैसलों पर ऊपर। ओवरऑल भी अगर आप देखें कि PMLN का क्या फोकस जो है वो बाकी चीज़ों से ज़्यादा उनका है ही गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के ऊपर। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया महमूद ज़फ़रात साहिबा। इसी तरह से हमें सवालात भेजते रहिए, हमारी एपिसोड के नीचे जाके आपको कमेंट करना है अपना सवाल, हम उसको प्रोग्राम में शामिल करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।